जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। मैं गुरु जी की बेटी सुबह सुबह गुरु जी का सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। मैं मॉर्निंग वॉक कर रही थी, इस समय 6:30 बज रहा है। आज मंगलवार है। अनंतम शुक्राना गुरु जी। मैं गुरु जी से हर चीज़ का शुक्राना करना चाहती हूँ। नई सुबह का शुक्राना, हर अच्छे दिन का शुक्राना, हर सांस का शुक्राना, हाथ थामने का शुक्राना। गुरु जी कृपा करना। गुरु जी महासमाधि दिवस में भी मैंने गुरु जी का बहुत अच्छा सत्संग अटेंड किया। सत्संग में बैठाने का शुक्राना गुरु जी। भूल चूक जो गलती हो माफ़ कर देना गुरु जी। अभी भी वॉक करते करते मेरे को बटरफ्लाई दिख जाती है। वो बटरफ्लाई ही गुरु जी की बटरफ्लाई अलग ही रंग की, अलग ही प्यारी सी दिखती है। जहाँ भी चल रही हूँ, जहाँ भी जो हो उसकी उसमें नज़र अलग ही पड़ जाती है। शुक्राना शुक्राना मेरे मालिक, शुक्राना हर चीज़ का शुक्राना। थैंक यू गुरु जी। ब्लेसिंग्स ऑलवेज गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आपके चरणों में कोटि कोटि नमन गुरु जी। जाने अनजाने में अगर मुझसे कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए। सभी प्यारी संगत परिवार को जय गुरु जी। संगत जी, सुबह के 7:12 हो गए हैं और आज मंडे है और आज 2 जून है। तो गुरु जी शुक्राना करने की अनुमति दीजिए। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। संगत जी, ये कल का ही शुक्राना है गुरु जी। आपने अभी भी घर में से धागा निकालने को बोल रहे हैं गुरु जी पलंग के अंदर। मैं तो इसके पहले भी देख चुकी हूँ, लेकिन फिर से देखने की कोशिश करती हूँ। और पुराने कपड़े हटाने के लिए बोल रहे हैं गुरु जी। तभी 2 दिन में बेटी आ रही है तो उसके जितने कपड़े होंगे कोशिश करूँगी कि हटा सकूँ। मेरे भी गुरु जी काफ़ी कुछ निकाल दिए हैं और कल निकालें गुरु जी। तो ये कार्य आप हाथ पकड़ के करवाइए। आप बोल रहे हैं कहीं कुछ टोना टोटका करा हुआ रखा है वो निकाल, तो गुरु जी आप हाथ पकड़ के निकलवाइए गुरु जी। कुछ चीज़ें मिली हैं उसको निकाली हूँ मैंने, तो वो कार्य भी आप करवा लिए। पर वो गिफ्ट के सिक्के तो मुझे नहीं मिल रहे गुरु जी, तो उसका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरु जी। पल पल शुक्राना करती हूँ। पर आपने अभी एक मैसेज दिया गुरु जी, वो मेरे समझ में नहीं आया। जहाँ धन रखा है वहाँ के रक्षक ही भक्षक हो गए हैं और चोरी चौकीदार चोरी करने की तैयारी में बैठा है। ये बात समझ में नहीं आई गुरु जी, मैं क्या कर सकती हूँ? कुछ समझ में नहीं आया गुरु जी। रक्षक ही भक्षक बन गए हैं और चौकीदार ही चोरी करने बैठ गए हैं, चौकीदार बदल। तो गुरु जी अब जो भी कुछ है आप समझते हैं। यहाँ का तो मुझे नहीं मालूम गुरु जी। यहाँ ना सोसाइटी में हमारा कुछ भी नहीं है, ना मैं कोई चौकीदार को जानती हूँ, ना वो मैं बदल सकती हूँ गुरु जी। वो सोसाइटी वाले जानते हैं। और हमारा तो सोसाइटी का मेंटेनेंस का बड़ा झगड़े चल रहे, तो किसी से बोलचाल तक नहीं है गुरु जी। कल गुरु जी किसी ने सरसों, काली वाली सरसों यानी राई और नमक, 1-2 फूल के पत्ते गुरु जी दरवाजे के सामने पड़ोसियों में डाले गुरु जी। शाम के टाइम घर के अंदर तक था गुरु जी वो। तो मेहर करना गुरु जी। फिर मैंने झाड़ दी और उसके बाद से मेरी हालत बहुत डाउन हो गई गुरु जी, बहुत डाउन हुई मेरी हालत। तो मेहर करना मेरे बाबा। फिर मैंने जल छिड़कने के लिए जा रही थी मैं, लेकिन इतने हस्बैंड अंकल आ गए तो जल नहीं छिड़क पाई, गंजी हाथ में थी। तो मैंने उनको बता दिया, उसके लिए क्षमा चाहती हूँ। आपने बोला चुगली नहीं करना, लेकिन मैंने घबराहट में उनको बता दी गुरु जी। फिर क्षमा मांगी थी और मैंने पीली सरसों डाल दी संगत जी शाम को दिया लगाने के बाद। तो हस्बैंड अंकल फिर से देख लिए तो बहुत चिल्ला रहे गुरु जी। पीली सरसों कैसे डाली, पीली सरसों क्यों डाली तूने? तो गुरु जी मेहर करना गुरु जी, उनका ये चिल्लाना आपने बीच में बंद करवा दी थी।
اور ابھی وہ پھر سے چلا رہے ہیں گرو جی یہ سب چیزیں کیا ہیں مجھے نہیں معلوم. ابھی بول دی انہوں نے کہ تم میں سونے جاؤں گا میرے ساتھ سونے چلے گی یہاں بیٹھی نہیں رہے گی. تو گرو جی مہر کرو یہ سب چیزیں کب تک چلتے رہیں گی بابا. اور سوچی جل پان پرساد دوں گی تو آج جلدی اٹھ کے پانی بھی خود ہی پی لی انہوں نے تو جل پرساد نہیں دے پائی گرو جی میں. مہر کرنا میرے بابا. پل پل آپ کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. پل پل آپ کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی کہ اپنی کرپا بنائے رکھنا گرو جی. گھر میں سکھ سمردھی شانتی دو. بہت ساری چیزیں آپ نکالنے کی بول رہے ہیں اور وہ کر نہیں پا رہی ہوں گرو جی. اور کچھ سایہ ہے جو گھومتا ہے گرو جی وہ آپ نے مجھے دکھایا ہو بابا. آپ کے رہتے ہوئے یہ ساری چیزیں ختم کیوں نہیں ہو رہی گرو جی. آپ ہی بھسم کر دو گرو جی. سنگت جی میرے منہ پہ ایک دوائی کا پیکٹ تھا جس میں ڈبی رکھی تھی وہ پیکٹ ایسا پھٹ گیا ہے جیسے کسی نے پھاڑ کے رکھا ہو. اتنا پرانا ہو گیا کہ 2 4 6 مہینے سے یوز کر رہی ہوں گی اور چندی چندی جیسی اس کی ہو جاتی ویسا پیکٹ ہو گیا گرو جی. ابھی 1 ہی مہینہ ہوا ہے میں اسی میں رکھتی اس کو تاکہ ڈیٹ یاد رہے کب جانا ہے دوبارہ. گرو جی میرے ڈور کی چابی بھی نہیں مل رہی ہے. اب میرے کو نہیں معلوم گرو جی جو تھوڑا سا گولڈ ہے وہ میرے پاس رکھا ہے. آپ ہی جانو گرو جی آپ ہی رکشا کرنے والے ہوں. جب آپ گھر میں براجمان ہیں تو آپ کی کرپا کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے گرو جی. سب چیزیں گھر میں چڑچڑاہٹ نگیٹیوٹی بہت ہے گرو جی. مہر کرو میرے بابا. مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا گرو جی. ابھی بس جو چیزیں ملی ہیں وہ نکال کے رکھی ہوں میں نے. ابھی باہر نہیں کر پائی ہوں گرو جی. کل مندر بھی نہیں جا پائی. کام کرتے رہی پھر شام ہو گئی. کل بھائی بھی نہیں پھر رہ گیا گرو جی مندر جانا. اور آج ہاتھ پکڑ کے لے کے جاؤ آپ نے چورمے کے لڈو کا بھوگ لگانے کو بولے گرو جی. اب یہاں پر میں گھر میں تو نہیں بنا پاؤں گی گرو جی چورمہ کے لڈو. میر کو آتے بھی نہیں اور اتر کر نہیں پاؤں گی گرو جی. بابا جس دن ہو پائے گا اس دن ہاتھ سے بھی بنوا کے چڑھاؤں گی لیکن ابھی تو میں خریدوں گی پر یہاں پاس میں تو ملتے بھی نہیں ہیں گرو جی چورمہ کے لڈو. اگر مل گئے جو دکان سے لیتی ہوں تو ضرور چڑھاؤں گی گرو جی. مہر کرنا میرے بابا. بالا جی مہاراج کو اور شری گنیش بپا کو شیو بھگوان کو سب کو چڑھانا ہے سنگت جی وہ لڈو. تو ایسے بتائے کل گرو جی نے اور سہاگ کی پوجا کرنے کو بولے گرو جی. وہ میرے مائکے میں ہوتی ہے میں نے کروائی تھی گرو جی. جب سب ہو گیا تھا تو گئی تھی گرو جی 1 دن کے لیے بچوں کو چھوڑ کے. بچے کوٹا میں تھے تو گرو جی کو پوجا تو کروائی تھی میں. لیکن اب آپ جانے اگر کروانا ہے اتنی ساری چیزیں تو میں نہیں کروا پا رہی ہوں گرو جی. جس دن میں اتنی فریڈم سے رہ پاؤں گی تبھی سب ہو گئے. کروانا ہے تو آپ کچھ بھی کروا سکتے ہیں گرو جی. آپ کو کروا کے لینا ہوگا مہاراج. میرے کو نہیں معلوم یہ کیسے ہوگا کیا ہوگا. بہت ساری چیزیں آپ کروانے کو بول رہے ہوں. گھر میں اتنی نگیٹیوٹی ہے گرو جی. مجھے نہیں پتا بابا. میں تھک گئی ہوں ہار گئی ہوں گرو جی. مہر کرنا میرے بابا. ہاں بول رہے تو گھر گھر کرتے رہتی ہے تو حویلی بنوا دوں گا پر من میں گرو جی کو بسا لو تو گرو جی 24 گھنٹے تو ستسنگ ہی سنتی رہتی ہوں بابا. ہاں سمرن نہیں ہو پاتا ہے کبھی کبھی گرو جی تو اس کے لیے چھما چاہتی ہوں گرو جی. پر کافی حد سمے تک جیسے یاد آتا تو منتر جاپ ہی کرتی ہوں گرو جی. لیکن اب بہت ہو گیا گرو جی. سر سے پانی اوپر ہو رہا ہے. اب آپ کی بیٹی کا ہمت ٹوٹتے جا رہی. اس کی ہمت مت ٹوٹتے رہنا گرو جی. 2 دن میں بیٹی آنے والی ہے گرو جی. گھر کا ماحول ٹھیک کر دو. 4 دن کے لیے آئے گی اتنی مشکل سے اتنا خرچہ کر کے دھک دھک کر کے گرو جی. اور گھر کا ماحول ٹھیک نہیں دیکھے گی تو کیسا رہے گا گرو جی. پلیز گرو جی گھر کا ماحول ٹھیک کرو گرو جی. میرے ہسبینڈ کی نگیٹیوٹی شانت کرو گرو جی. ان کو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ نے دکھائے ہیں پھر آپ بولتے ہیں ڈرتی ہے. ایسی استھتی آتی ہے تبھی تو ڈر جاتی ہوں نا گرو جی. اب گھر میں بھی میں نے تھوڑے سے دانے ڈالے ہیں. سب کہیں پر جھاڑو لگائیں گے تو ان کو اس کے پہلے آفس بھیجا دینا گرو جی. اتنی مہر کرنا میرے بابا. کرپا کرنا گرو جی. جے گرو جی. شکرانہ بابا شکرانہ. آپ بہت پیارے ہو گرو جی. لیکن پریکشا بہت زیادہ لے چکے گرو جی. اب اور پریکشا مت لو بابا. کیا کیا کروں کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے گرو جی. جلدی سے تھک جاتی ہوں. اس کے بعد سے کل شام سے میرے پیروں میں تکلیف شروع ہوگئی. سنگت جی برائی جھاڑ دی میں نے. ڈر کے مارے جلدی سے جھاڑی. سیڑھیوں پہ پھیلائی میں نے. گھر کے اندر نہیں لائی. نیچے سیڑھیوں پہ ڈالی سنگت جی وہ. پر اس کے بعد سے میرے لیفٹ پیر میں کمر سے لے کے پیر تک درد ہو گئی. میری انرجی ایک دم ڈاؤن ہو گئی تھی سنگت جی.
गुरुजी मेहर करो मेरे बाबा। बाजू वाले कचरे भी डालते गुरुजी, वो पड़ोसी हमारे दरवाजे के सामने झाड़ के अपना कचरा रख देते गुरुजी। कितनी बार देखूंगी मैं दरवाजे खोल खोल के। मेहर करो गुरुजी। आप फिर बोलते दरवाजे के सामने देखा कर कचरा रहता है बेटा। आप आते गुरुजी वहां से, दो ना उनको सद्बुद्धि, अपने से जोड़ लो ना गुरुजी, पूरे सोसाइटी के लोगों को भी सबको सद्बुद्धि दे दो बाबा। जो करेंगे वो भरेंगे ना गुरुजी। क्यों वो लोग भी गलत काम कर रहे हैं, अपने दूसरों के दरवाजे के सामने कचरे डालते गुरुजी। गुरुजी मेहर करो गुरुजी। थक गई आपकी बेटी गुरुजी, बहुत थक गई है गुरुजी। मुझे नहीं समझ में आ रहा मैं कहाँ जाऊँ, कैसा करूँ, क्या करूँ। इतनी कड़ी परीक्षा मत लो मेरे बाबा। हर तरफ से तोड़ा है आपने मेरे को, फिर भी आस लगा के बैठी कि कभी तो ठीक होगा। गुरुजी आपने बता दिया है कि कोई तेरा नहीं है, वरना तेरी खुशी चाहते हैं। बहुत अच्छे से एहसास दिलाया गुरुजी, बहुत अच्छे से। उसका शुक्राना है गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना। पर गुरुजी ऐसी परिस्थिति में मैं कब तक रहूं गुरुजी, कब तक रहूं बताइए आप। अब तो मेरे कष्ट खत्म करो गुरुजी। वो चीज़ें कहाँ ले जाके रखूं, क्या करूं, कहाँ से निकालूं। फिर से मैं ढूंढने की कोशिश करती हूँ। आप बोल रहे बेड के नीचे में धागा है, लाल धागा है, काला धागा भी है। मेहर करना मेरे बाबा। आपके हाथ पकड़ के वो जगह से, टाइम कम है गुरुजी, वो पलंग खोलूंगा, आप ही हाथ दिखा दो मेरे को कहाँ रखा है गुरुजी। ऐसे मेहर करना मेरे बाबा। तो है दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। फोटो भी निकालने को बोल रहे हो तो वो भी आप हाथ पकड़ के करवाओ। फिर से निकाल के देखूंगी गुरुजी मैं दोपहर में। कल थोड़ा सा कोई सा काम करवाया आपने, लेकिन बाकी का काम भी आप करवाओ गुरुजी। तो पल पल आपका शुक्राना करती हूँ गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना करती हूँ मेरे महाराज। जितनी भी गलतियाँ हो गई हैं उन सब के लिए क्षमा करें प्रभु। दोनों बच्चों को अपने शरण में लेना, दोनों बच्चों को अपने शरण में लो गुरुजी। आपके अलावा उनका कोई भी नहीं है इस दुनिया में, कोई उनका भला नहीं चाहता। जितना आप चाहते हैं उतना तो इन बच्चों के लिए भी गुरुजी मेरे अलावा कोई नहीं है। इतनी मेहर करना मेरे बाबा। और जो लोग ब्लैक मैजिक कर रहे हैं वो बहुत परेशान हो चुके हैं, लेकिन फिर भी मान नहीं रहे। पर गुरुजी आप चाहें तो 1 मिनट में सुधार सकते हैं। आप तो, आपको कोई दिक्कत ही नहीं है गुरुजी, पर आपकी मर्जी है गुरुजी कि आप अपनी बेटी को और कितना पक्का बनाओगे गुरुजी। थक गई अब आपकी बेटी, थक गई गुरुजी, थक गई, बिल्कुल थक गई है गुरुजी। मेहर कर दो बाबा, ये ब्लैक मैजिक निकालो गुरुजी। जितना होता है उतना सत्संग सुनती हूँ गुरुजी, जितना होता है उतना घर में भी लगा के छोड़ देती हूँ गुरुजी। पर घर का माहौल ऐसा रहता है तो हम डर जाते हैं ना गुरुजी। घर के लोगों के साथ के बगैर चलना इतनी बड़ी लड़ाई में आपने खींच के लेकर आए इधर तक, इतनी सारी चीजें करवाई गुरुजी। पर और हौसले की जरूरत है। अगर लड़ाई बाकी है गुरुजी अभी भी, तो बहुत हौसले की जरूरत है। आपको ही संभालना होगा। घर का माहौल ठीक करो गुरुजी। और जब जब आपका शुक्राना करती हूँ आप घर का माहौल ठीक ही करते हैं गुरुजी। उनको सद्बुद्धि दो, उनको अक्कल दो गुरुजी। तो मेहर करो मेरे बाबा, इतनी मेहर करना, क्योंकि आपकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं होता। आप 1 मिनट में सब कुछ कर सकते हो गुरुजी, ये एहसास है मुझे। फिर इतनी परीक्षा क्यों ले रहे हो अपनी बेटी की गुरुजी, कि अभी तक मेरे कर्म नहीं कटे गुरुजी। मेहर कर दो मेरे बाबा गुरुजी, मेहर कर दो। कल आपने केले भी बांटने को बोला था, पर मैं मंदिर नहीं जा पाई गुरुजी। वही कपड़े और अनबारे जमाते जमाते इतना टाइम हो गया। चाबी ढूंढ रही थी तो चाबी नहीं मिली। मेरे ड्रॉर की चाबी कहाँ गई गुरुजी, मैं तो वहीं रखती हूँ। मेहर करो मेरे बाबा। और कुछ उसका सामान भी निकला हुआ मेरे को बिखरा हुआ गुरुजी। 1-2 मोती नीचे नीचे के खंड में, बेटे के खंड में मोती बिखरे हुए दिखे गुरुजी मेरी माला के। जो 2-3 मोती मेरे पास रखे थे रूबी के, वो माला गुम चुकी गुरुजी मेरी। रूबी की पन्ना और रूबी की माला थे गुरुजी, इसके 1-2 ही मोती मेरे पास रखे थे, पर वो मोती डब्बे से नीचे गिरे पड़े थे गुरुजी। तो ये सब आप दिखा रहे हैं तो मेरे को नहीं मालूम गुरुजी। जो भी सहाय है उसको आप उसको भस्म करो गुरुजी। जहाँ पर आप विराजमान रहते हैं वहाँ नेगेटिव एनर्जी नहीं रहती। उन सब वो अपने चरणों में लो गुरुजी, उस घर से बाहर निकालो गुरुजी। मेहर करो बाबा, आपके बगैर ये कार्य नहीं हो पाएगा गुरुजी। आप बोलते मैं बैठा हूँ तो तू चिंता क्यों करती, फिर दूसरी नेगेटिव चीजें कैसे हैं गुरुजी उस घर में, निकालो ना। आप तो भस्म ही कर सकते हो गुरुजी। आपकी शक्ति इतनी बड़ी है कि आपकी एक नज़र से वो भस्म हो सकती है गुरुजी।
مہر کر دو میرے بابا اتنی سی. ہاں گیٹ وے پارک کے سامنے سیدھے جاؤ وہاں پر ہے. نہیں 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 وہ روڈ پہ پارک سے سیدھے سیدھے جانا وہاں دکھ جائے گا. تو سمجھ چاہتی ہوں سنگت جی گرو جی آپ کو مہر کرنا ہوگا. گرو جی مہر کرنا ہوگا مہر کرنا ہوگا. گرو جی آپ کی کرپا کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے. آپ نے یہاں تک لائے ہو گرو جی. اب تھک گئی آپ کی بیٹی ہر سمے ڈرا ڈرا محسوس کرتی ہوں. گرو جی آپ کے ہوتے ہوئے ڈر کیسا ہے. گرو جی مہر کر دو گرو جی. تہہ دل سے شکرانہ کرتے ہوں گرو جی کہ آپ بہت پریکشا لیتے ہو لیکن گرنے نہیں دو گے. ایک وشواس ہے گرو جی. وشواس اپنی کرپا درشٹی دونوں بچوں پہ بنائے رکھیں. آپ بہت اچھی سندیش دے رہے لیکن ابھی جو سندیش دیے آپ نے چوری چوری رکشک بھکشک بن گئے ہیں چوکیدار بدل پوری چوری کرنے کی تیاری کر کے بیٹھے تھے. یہ کس چیز کے لیے ہے گرو جی. جگہ بدل تو میرا نا پتی انکل سنتے ہیں نہ کوئی سنتے ہیں. ڈراور میں جو سامان رکھا ہے اس کی جگہ بدل سکتی ہوں گرو جی. تو چابی نہیں مل رہی گرو جی. آپ ہی جانے آپ کی مہما ہے. سب کچھ آپ کے چرنوں میں ڈال رکھا ہے گرو جی. مہر کرنا میرے بابا. اچھی اچھی سندیش دو گرو جی. آپ کے سندیشوں سے ہی تو ہم اتنے سنبھل پاتے ہیں گرو جی. آپ کی بلیسنگ سے ہی. بنا بلیسنگس کے تو ہم ایک سہارا دیتے ہیں گرو جی. ایسا لگتا ہے کسی نے ہاتھ پکڑ لیا ہمیں سمجھا رہا ہے ہمیں دلار کر رہا ہے. ایسے آپ کی بلیسنگس رہتی ہیں گرو جی. تو مہر کرنا میرے بابا. ابھی جانے کے بعد میں گھر میں شانتی دینا گرو جی. من بے چین ہو گیا ہے بہت. صبح اٹھتے سے من بے چین ہو گیا. میرے مہر کرنا بابا. وہ بچے پہ بھی بہت سارے آپ کے وہ آ رہے ہیں میسج بیٹے کے لیے بھی کہ اس پہ مارن کریا ہے خطرہ ہے. پورے ستسنگ سنگت جی بیٹے کے خطرے کی تھے کل. مارن کریا تنتر کریا ہو رہی ہے تو سنتی کیوں نہیں ہے گرو جی. ایک ایک گھنٹے کی میں کتنا سنتی کتنا سمجھتی گرو جی. پھر بھی میں نے کوشش کری ہوں جتنے ستسنگ ہو سکے اتنے سن سکوں. تو مہر کرنا میرے بابا. اور میرے ہسبینڈ انکل کو بدھی ٹھیک کرو. آپ بدھی ٹھیک کرتے ہو پھر بھرشٹ ہو جاتی ہے ان کی بدھی. ان کا وسیکرن ختم کرو گرو جی. یہ لوگ کرتے ہیں اور اس پہ پیر گیا گھر سے نگیٹو ہو گئے گرو جی. مہر کرنا میرے بابا. سب آپ کی مرضی سے ہوتا ہے. ایسا کوئی بھی کاریہ ان کے ہاتھ سے مت ہونے دو. مہر کرو بابا. سب کو سدبدھی دو. وہ بیٹی کی بھی رکشا آپ ہی کر رہے ہیں. آپ بولو پورا سرکشا کوچ بنا کے رکھا ہے اور تیرے چاروں سائڈ جال بچھے رکھے ہیں بیٹا تیرے دشمنوں نے. پر تو چنتا مت کر. تجھے کچھ نہیں ہونے دوں گا. تو وشواس ہے گرو جی کہ آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کچھ نہیں ہوگا. آپ نے سنبھال رکھا ہے. جب پریشانی آئی سنگت جی تو گرو جی تو آئے نا ہاتھ تھامنا. اب جب گرو جی آ گئے ہیں تو مجھے کچھ نہیں ہو سکتا گرو جی. مہر کرنا بابا میرے پریوار پہ اپنی کرپا بنائے رکھنا. تہہ دل سے شکرانہ کرتے ہوں گرو جی. جو بھی کاریہ اتنی انرجی دو کہ میں فٹ فٹ کر سکوں گرو جی. پلنگ بھی کھول سکوں. تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. جانے انجانے میں مجھ سے جو بھی غلطیاں ہوئی ان سب کے لیے क्षमा کی پرارتھی ہوں. اپنے کل دیوی دیوتا سے क्षमा چاہتی ہوں. اپنے پتروں سے क्षमा چاہتی ہوں. یونیورس کی سبھی شکتیوں سے آدی شکتی ماں سے ماں کالی ماں سے پوری 9 دیویوں سے क्षमा کی پرارتھی ہوں. گرو جی مجھے क्षमा کرنا میرے بابا. اپنے ماڑے کرموں کی क्षमा چاہتی ہوں گرو جی. بہت ماڑے کرم ہیں میرے گرو جی جنہیں آپ کو کاٹنا پڑ رہا ہے. اس کے لیے क्षमा کی پرارتھی ہوں گرو جی. مجھے क्षमा کر دیجیے. پل پل آپ کا شکرانہ ہے گرو جی. کوئی شکایت نہیں ہے صرف شکرانہ ہے. بس سنبھال لینا گرو جی. گھر کا ماحول ٹھیک کر دینا بیٹے کے آنے سے پہلے. تہہ دل سے شکرانہ گرو جی. جو بھی غلطی ہوئی ان سب کے لیے क्षमा کی پرارتھی ہوں گرو جی. کرپا کرنا. جے گرو جی. شکرانہ گرو جی. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. جے گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. اننتم شکرانہ. آپ کے چرنوں میں کوٹि کوٹि نمن گرو جی. جے گرو جی.